वेलकम बैक। मिलिट्री कोर्ट्स को तस्लीम करते हैं कानून में तरमीम के लिए मखमल में लगे पेवंद का जायजा लेना है। जस्टिस जमाल मंदोखेल के सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल केस की समाअत में रिमार्क्स। वजारत दिफा के वकील ने कहा 9 मई के मुल्ज़िमान का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में ही होगा। दहशत गर्द ग्रुप या मजहब के नाम पर दहशत गर्दी का मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में चलेगा। आईनी तरमीम के बगैर भी ऐसे जराइम का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल चल सकता है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा 21वीं तरमीम केस के फैसले में कानून साजी की नीयत का पहलू भी देखा गया। अदालती फैसलों में मिलिट्री कोर्ट्स तस्लीम शुदा है। आर्मी एक्ट के तहत जुर्म का गठजोड़ हो तो मिलिट्री ट्रायल होगा। अगर जुर्म का ताल्लुक आर्मी एक्ट से है तो ट्रायल फौजी अदालत करेगी। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल केस में वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस के दलाइल। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल में गठजोड़ मौजूद था। ख्वाजा हारिस ने बताया APS हमले के वक्त गठजोड़ बिल्कुल मौजूद था। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा गठजोड़ और आर्मी एक्ट के होते हुए भी फौजी अदालत में ट्रायल क्यों नहीं हुआ। फौजी अदालत में दहशत गर्दों के ट्रायल के लिए आइन में तरमीम क्यों करना पड़ी। पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमला हुआ था। दहशत गर्दों के फौजी अदालत में ट्रायल के लिए 21वीं तरमीम करना पड़ी। तरमीम इसलिए की गई क्योंकि मिलिट्री ट्रायल नहीं कर सकते थे। ख्वाजा हारिस ने दलाइल में बताया मिलिट्री ट्रायल हो सकता था। आईनी तरमीम की वजह कुछ और थी। वो मुल्जिमान 21D1 के जराइम में नहीं आते थे। मुल्जिमान को कानून के दायरे में लाने के लिए आईनी तरमीम की गई, जबकि 9 मई के मुल्जिमान 21D1 के दायरे में आते हैं। 21D1 का सेक्शन 1967 से आर्मी एक्ट में शामिल है। आज तक अदालती फैसलों में इस शिक की तौसीक की गई। 21वीं तरमीम वाले बेंच ने 21D1 का दायरा तस्लीम किया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके स्पिनवाम में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 4 खारिज हलाक कर दिए। ISPR का कहना है ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी एहलकारों ने खारिज के ठिकाने को मौसर अंदाज से निशाना बनाया। शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 4 खारिज मारे गए। हलाक खारिज के कब्जे से असलहा और गोला बारूद भी बरामद हुआ। हलाक खारिज सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशत गर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों समेत मासूम शहरियों की टारगेट किलिंग में भी मुलव्वस थे। इलाके में किसी मुमकिन खारिजी को खत्म करने के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन भी किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशत गर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म और वफाकी वज़ीर दाखिला ने शिमाली वज़ीरिस्तान में 4 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने सिक्योरिटी फोर्सेस की बहादुरी को सराहते हुए कहा सिक्योरिटी फोर्सेस दहशत गर्दी के अफरीद के खात्मे के लिए कार्रवाइयाँ कर रही हैं। पूरी कौम दहशत गर्दी के खिलाफ मुत्तहद है। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक फितना अल खारिज के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कौम को सिक्योरिटी फोर्सेस के निडर नौजवानों पर फख्र है। इंसानियत के दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम को इसी तरह खाक में मिलाते रहेंगे। हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेस दहशत गर्दी के मुकम्मल सद्देबाब के लिए पुरअज़्म हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा मुसलसल कामयाब ऑपरेशंस और दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को शाबाश देते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर कहते हैं अवाम और फौज में खलीज का झूठा बयानिया मखसूस एजेंडा है। गलती से सबक ना सीखा उससे बड़ी गलती है। रियासत है तो सियासत है, रियासत नहीं तो कुछ भी नहीं। हमारी पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। खैबर पख्तूनख्वा में कोई बड़ा ऑपरेशन नहीं किया जा रहा, सिर्फ इंटेलिजेंस बुनियादों पर टारगेटेड कार्रवाई की जाती है। हमारी पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं रियासत है तो सियासत है, खुदा न खास्ता रियासत नहीं तो कुछ भी नहीं। हम सबको बिला तफरीक दहशत गर्दी के खिलाफ मिलकर खड़ा होना होगा। मुत्तहिद होकर चलेंगे तो सूरत हाल जल्द बेहतर हो जाएगी। आर्मी चीफ ने कहा कि इंसान खता का पुतला है। हम सब गलतियां करते हैं। इन गलतियों को ना मानना, सबक ना सीखना उससे भी बड़ी गलती है। अवाम और फौज के दरमियान खास रिश्ता है। अवाम और फौज के रिश्ते में खलीज का झूठा बयानिया मखसूस एजेंडे पर चलाया जाता है। नेशनल एक्शन प्लान पर सब पार्टीज का इत्तफाक हौसलामंद है, मगर तेजी से काम करना होगा। आर्मी चीफ ने कहा अफगानिस्तान हमारा ब्रादर पड़ोसी मुल्क है। पाकिस्तान अफगानिस्तान से हमेशा बेहतर ताल्लुकात का ख़्वाहां रहा। अफगानिस्तान से सिर्फ फितना ख्वारिज की मौजूदगी और सरहद पार से दहशत गर्दी फैलाने पर इख्तिलाफ है। इख्तिलाफ उस वक्त तक रहेगा जब तक अफगानिस्तान इस मसले को हल नहीं करता।
ISPR نے بتایا کہ آرمی چیف نے سیاسی قائدین سے پشاور میں بات چیت کی. کہا کہ خیبر پختونخوا میں بڑے پیمانے پر کوئی آپریشن نہیں کیا جا رہا, صرف انٹیلیجنس بنیاد پر ٹارگیٹڈ کارروائی کی جاتی ہے. فتنہ خوارج کی پاکستان کے کسی علاقے میں بھی عملداری نہیں. کیا فساد فی الارض اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ نہیں؟ پاکستان امریکہ کا اتحادی نہیں, شراکت دار ہے. امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر جان کربی نے بائیڈن انتظامیہ کی خارجہ پالیسی پر پریس کانفرنس میں کہا, پاکستان سے اتحاد کا کبھی کوئی معاہدہ نہیں تھا. دہشت گردی کے خطرات سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے ساتھ شراکت داری رہی ہے. was never a technical ally of the United States. I mean, there was no treaty of alliance with Pakistan, but certainly over many years, for the last couple of decades, we partnered with Pakistan as appropriate to deal with the terrorist threat that still exists on that spine between Afghanistan and Pakistan. And we recognize that Pakistan is still the Pakistani people fall victim to terrorist violence coming from across that border. We recognize that. Remain committed to working with Pakistan to address those common threats and challenges. And that hasn't changed. It's not going to change. And as I said earlier, if we can get a deal, you will see that the parameters of that deal are the parameters that the Biden administration started working on many months ago. That's why we are where we are. But you know what we won't do? We're not going to impose a negotiation on President Zelensky or the Ukrainian people. وزیر اعظم شہباز شریف نے عالمی بینک کی طرف سے $20 ارب کی یقین دہانی کا خیر مقدم کیا ہے. کہتے ہیں عالمی بینک اور پاکستان کا 10 سالہ شراکت داری فریم ورک اہمیت کا حامل ہے. شراکت داری فریم ورک کے تحت 6 شعبوں پر توجہ مرکوز ہے. ان شعبوں میں معیاری تعلیم, بچوں کی غذائیت اور موسمیاتی تبدیلی شامل ہیں. کلین انرجی, جامع ترقی اور نجی سرمایہ کاری کے فروغ پر بھی توجہ مرکوز کی جائے گی. ہم نے ہوم گراؤنڈ ٹرانسمیشن پلان انہی ترجیحات کی بنیاد پر تشکیل دیا ہے. معیشت کی بنیادیں مضبوط کرنے کے لیے آرمی چیف اور رفقا کی کاوشیں قابل ستائش ہیں. شراکت داری فریم ورک پاکستان کی اقتصادی کاوشوں پر عالمی بینک کے اعتماد کا مظہر ہے. عوام کے لیے پائیدار مواقع پیدا کرنے کی کوششوں کو ہم آہنگ کرتے ہوئے شراکت داری کو مضبوط بنانے کے خواہاں ہیں. خبریں اور بھی ہیں, لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. پی پی رہنما حسن مرتضیٰ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کریں. در پہ ہوئے ہیں. کبھی آپ کہتے ہیں ہم PIA بیچ دیں گے, کبھی آپ کہتے ہیں ہم پاسکو اڑا دیں گے, کبھی خدارا یار کیوں آپ اس طرح سے اداروں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی مکمل طور پہ ان چیزوں کو مسترد کرتی ہے, مطالبہ کرتی ہے کہ اپنے فیصلوں کو ریویو کیا جائے, ریوزٹ کیا جائے اور ان کی ریفارمز کے لیے کام کیے جائے. ہاں ہم کہتے ہیں کہ جو ادارہ نقصان میں جا رہا ہے, جو ادارہ اس ملک کی اکانومی پہ بوجھ ہے, مل بیٹھو, اس ادارے کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ لو, ان سے مشاورت کے بعد اس میں ڈاؤن سائزنگ کی ضرورت ہو یقیناً ہونی چاہیے. اس ادارے کو بہتر کرنے کے لیے بند کرنے کی ضرورت ہے, بند کر دو. اس کی بہتری کے اس کا کوئی آلٹرنیٹ لے کے آؤ. آپ فوڈ سیکیورٹی کے ضامن اداروں کو بند کر رہے ہیں. کل جو آفات آتی ہیں, جو آسمانی آفات ہیں, جو باقی تباہ کاریاں ہیں, جو کلائمیٹ چینج ہے, اس سے آنے والے کہاں سے ہم گندم لائیں گے اگر ہم وہ ادارے ہی بند کر دیں گے. آپ نے 9 مئی نون لیگ دفتر جلانے کا کیس, PTI رہنماؤں سمیت 31 ملزمان پر فرد جرم عائد. ڈاکٹر یاسمین راشد, عمر سرفراز چیمہ, اعجاز چودھری پر فرد جرم عائد. عابد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی عابد. جی بالکل جی, انسداد دہشت گردی عدالت میں جو ہے سال 9 مئی میں مسلم لیگ نون کا آفس جلانے کے مقدمے پر سماعت تھی اور عدالت نے آج ڈاکٹر یاسمین راشد, عمر سرفراز چیمہ, اعجاز چودھری اور میاں محمود رشید سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد کر دیا ہے. ملزمان نے صحت جرم سے انکار کیا, جس کے بعد عدالت نے استغاثہ کے گواہان کو 22 جنوری کو پیش ہونے کی ہدایت کی ہے. مسلم لیگ نون کا ہی آفس چلانے کے ایک اور مقدمے میں عدالت نے قرار دیا ہے کہ اس کی 23 جنوری کو جو ہے ملزمان پر فرض جرم عائد کی جائے گی. اب عدالت نے بھی قرار دیا کہ آئندہ سے اس مقدمے کا جو ٹرائل ہوگا
وہ کوर्ٹ لکھپت جیل میں ہوگا اور وہیں پر جو ہے اس کا ٹرائل کنکلوڈ کیا جائے گا. تاہم اہم ترین ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا آفس جلانے کے مقدمے میں ڈاکٹر یاسمین راشد ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. نئے چیف الیکشن کمشنر ممبر سندھ اور بلوچستان کی تقرری کے معاملے پر شبلی فراز نے چیئرمین سینٹ کو خط لکھ دیا. خط میں شبلی فراز نے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دینے کا مطالبہ کیا. خط میں کہا گیا ہے کہ آرٹیکل 215 کے تحت چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان کی مدت 26 جنوری کو ختم ہو رہی ہے. آرٹیکل 213 کے تحت آئینی تقاضا پورا کرنے کے لیے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی جائے. چیف الیکشن کمشنر کے تقرر کا معاملہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا اسپیکر قومی اسمبلی کو خط. چیف الیکشن کمشنر کی مدت ملازمت 26 جنوری کو ختم ہو رہی ہے. ان کی جانب سے کہا گیا. اظہر فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. اظہر بتائیے گا. جی، عمر ایوب خان نے اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھا ہے اور اسپیکر سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ چونکہ چیف الیکشن کمشنر کی مدت ملازمت 26 جنوری کو ختم ہو رہی ہے، اس لیے نئے چیف الیکشن کمشنر کے تقرر کے لیے فوری طور پر اقدامات اٹھائے جائیں اور آرٹیکل 213(2)(a) کے تحت پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی جائے تاکہ پارلیمانی کمیٹی فوری طور پر جلد سے جلد نئے چیف الیکشن کمیشنر کے تقرر کے لیے پروسیس کو آگے بڑھائے اور نئے چیف الیکشن کمیشنر کا تقرر کیا جا سکے. ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ عمر ایوب خان نے بطور اپوزیشن لیڈر چیف الیکشن کمیشنر کے تقرر کے لیے وزیر اعظم سے مشاورت نہ کرنے کا فیصلہ کیا تھا، اس لیے انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی کو پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل کے لیے خط تحریر کیا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. امید ہے مذاکرات جلد مکمل ہوں گے اور کوئی خوشخبری آئے گی. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کل حکومت سے مذاکرات کا تیسرا سیشن ہوگا. تحریری مطالبات جمع کرائیں گے. اگر حکومت نیک نیتی اور سنجیدگی کے ساتھ بیٹھے تو مسائل کا حل نکل سکتا ہے. ہو رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اور کل تھرڈ سیشن ہوگا ہمارا. ہم اپنے مطالبات ان رائٹنگ دیں گے. ہم توقع کرتے ہیں کہ حکومت اس پہ سنجیدگی کے ساتھ غور کرے گی. ہمیں امید ہے اگر سنجیدگی کے ساتھ بیٹھیں گے، کھلے دل کے ساتھ بیٹھیں گے، نیک نیتی کے ساتھ بیٹھیں گے تو جتنے مسائل ہیں اس کا ایک حل نکل آئے گا. جتنے بھی سیاسی قیدی ہے ہم سمجھتے ہیں 1.5 سال 2 سال سے وہ بڑے تکلیف میں مبتلا ہے، اس لیے ان کی رہائی ہر صورت ضروری ہے. یہ سیاسی استحکام کے لیے ضروری ہے اور ملک کی جمہوریت کے لیے ضروری ہے. امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ پروسیس جلد کا گل کمپلیٹ ہوگا اور کوئی خوشی کی خبر آئے گی اس سے انشاءاللہ. خان صاحب کے خلاف جتنے کیسز بنوا سکتے تھے وہ بنائے گئے. آئی تھنک ٹائم از اب. ایک چیز آن دا ریکارڈ ہے، خان صاحب نے کوئی غلط نہیں کیا، خان صاحب نے کوئی جرم نہیں کیا. وہ سیاسی قیدی اور سیاسی قیدی کی رہائی اب جوڈیشل کمیشن سے متعلق پی ٹی آئی کو بھی معلوم ہے. رانا ثناءاللہ کی پروگرام خبر میں گفتگو. بولے پی ٹی آئی والے ہماری بساط کے مطابق ہم سے مطالبات کریں. پی ٹی آئی کو معاملات آگے بڑھانا چاہیے، اس کے مطابق ہی چلنا چاہیے. جو نیگوسیشن ہو رہی ہے، مجھے تو کل آج سپریم کورٹ میں اور چیف کی باتیں سن کے لگتا ہے کوئی لچک نہیں ہے ادھر. تو اگر پنڈی میں لچک نہیں ہے تو یہ مذاکرات کی کامیابی کا کیا امکان آپ کو نظر آتا ہے؟ کتنے فیصد امکان نظر آتا ہے؟ ان کو چاہیے کہ یہ ہمارے ساتھ جو مذاکرات کر رہے ہیں نا تو ہماری بساط کے مطابق ہمارے ساتھ بات کریں، معاملے کو آگے چلائیں، ڈیڈ لاک کی طرف نہ لے کے جائیں. ان کو معاملات کو بہتر انداز سے آگے چلانا چاہیے. ایسے ہی جو ہے وہ صورتحال بہتر ہوگی. وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کہتے ہیں ایپیکس کمیٹی اجلاس میں وزیر اعظم کے ساتھ سخت گفتگو ہوئی تھی. پروگرام 11 آور میں خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بولے آرمی چیف سے ملاقات میں سخت گفتگو کی ساری باتیں رکھی. میں نے 26 نومبر سے متعلق بات کرنا تھی. بات ہوئی کوئی سیاسی حوالے سے جو حالات ہیں پی ٹی آئی کے تحفظات میں. کل آپ کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تو اس میں بات ہوئی. کل کا جو ایجنڈا تھا میری ایپیکس کمیٹی میں لاسٹ ٹائم ہوئی ہے بات، اس میں میں نے اپنا پوائنٹ آف ویو رکھا اس بات کے اوپر کہ جب پرائم منسٹر نے بات کی تو جب انہوں نے بات کی 26 نومبر کے حوالے سے کہ جی یہ وہاں پہ جو ہے ہمارے خلاف یہ چلایا جا رہا ہے کہ جی لوگوں کو گولیاں ماری گئیں اور اس طرح کی بات، تو میں نے اس کو کنفرنٹ کیا پراپرلی. تو اس پہ ہماری کافی ایک ہیٹڈ ہماری ڈیبیٹ کافی ہیٹڈ ہو گئی. ڈیمانڈ ہیں اس پہ 2 ڈیمانڈ ہیں کہ 26 نومبر پہ اور 9 مئی پہ کمیشن بنایا جائے. تو یہ معاملات پھر ہم وہاں ڈسکس کر لیں گے. تو پھر میں نے کہا ٹھیک ہے اچھی بات ہے. میں نے کہا یہ تو خود ہی انہوں نے جب بات شروع کری تھی میں نے اس پہ بات کرنی تھی لیکن وہ پہلے ہی شروع میں ہی انہوں نے کر دی. تو آپ نے کہا جی بسم اللہ. میں نے کہا چلو یہی مکا لیتے ہیں. ایک پیسہ آپ کا تھا جو آپ نے دینا تھا جس میں آپ انفراسٹرکچر اور ڈیولپمنٹ کا تھا. صحیح. ایک تھا 1% اگینسٹ وار اینڈ ٹیرر. اس پہ ہمیں 240 ارب روپیہ نہیں ملا اور یہ کہہ رہا ہے کہ ان کو 500 ارب ملا ہے اور یہ لفظ وار اینڈ ٹیرر والا 1% کا یوز کر رہا ہے. تو میں نے جب اس نے بات شروع کی تو میں نے کہا دیکھیں کریکٹ کریں اپنے اسٹیٹمنٹ کو، یہ اس طرح نہیں ہے.
इससे पहले मैं इस पर डिबेट कर चुका हूँ, आपके फिगर्स ठीक नहीं है। तो वो आगे से कहता है मैं बात कर रहा हूँ अपनी, मैंने कहा आप अगर ऐसी बात करोगे तो मैं यहाँ बैठकर सूबे की नुमाइंदी कर रहा हूँ, तो मैं उसकी करेक्शन जरूर करूंगा मीटिंग के अंदर, क्योंकि ये फिर रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाती है। तो उस पर जो है ना वो थोड़ा सा कि जी मेरी बात पे आप नहीं बोल सकते। तो मैंने कहा ठीक है, इतना शौक भी नहीं है कि मैं तुम्हारी फजूल बातें सुनूं यहाँ पर। तो मैं उठ के चला गया। मैंने कहा जब ये बात अपनी खत्म कर ले तो मुझे बता देना। जाहिर बात है अक्रॉस द बॉर्डर लोग हमारे पास आ रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दोहरी राय नहीं है। सही क्यों देती है? कोई हमारे खिलाफ नफरत हो गई है उनकी अब, और हमें मरवाने में उनको खुशी महसूस होती है। तो जाहिर बात है पॉलिसियों की वजह है, गलत पॉलिसियों की वजह है। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। कराची में डाकुओं ने एक और नौजवान की जान ले ली। कोरंगी में फजर पढ़कर आने वाले मुजफ्फर को डाकुओं ने गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। मुजफ्फर के भाई का कहना है छोटे भाई ने डाकुओं को देखा तो शोर मचाया, जिस पर डाकुओं ने फायरिंग कर दी। कातलों को हमारे सामने सजा दी जाए। मकतूल की वालदा चीख चीख कर इंसाफ मांगती रही। कातिल चाहिए, मेरा मासूम बच्चा, मेरा निजाम नमाजी बच्चा, मैं नमाज के लिए उठाया उसको, बहुत हार मेरे को क्या पता मेरे पुत्र से कातिल खाने को माफ चाहिए, मेरे को कातिल चाहिए, मेरे पुत्र था मेरे आँखों के सामने दिखाओ, मेरा मुन्ना बच्चा है, मेरा मुन्ना बच्चा है, मेरा बच्चा, भाई मेरे को इंसाफ चाहिए। की उम्र 17 साल थी, हाफिज कुरान भी था, तो वो नमाज पढ़ के आ ही रहा था, बीच में इनका निशाना बन गया। 8 बजे के टाइम पे आई है पुलिस। ये वाकया फजर का है। डकैतों को पकड़ो, सजाएं दो, सामने उनको सजाएं दो। बेगुनाह खामा खाई भाई बीच में इनके आ गया। वारदातें ज्यादा ही हो गई है, लूट मारी भी ज्यादा है। पुलिस आती है चली जाती है, कोई कार्रवाई नहीं करती। टेबल लेकर गए, बाइक दिए, 5 मोबाइल है, अंदर 6 आए थे, 2 पीछे गली में थे और यहाँ इस साइड पे अलग थे। वहीं से वो वापस गए। यहाँ पर एक लड़का नमाज पढ़कर आ रहा था, जिनको उन्होंने हिट किया और उसको शूट किया। के मैदान से खबर ये, पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज की टीमों ने मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में पहले टेस्ट मैच की तैयारियां तेज कर दी हैं। मजीद बता रहे हैं मिर्जा अहमद अली। इस वक्त हम मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद हैं। आपको बता दूं कि पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीमों को सख्त सिक्योरिटी हिसार में जो है मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम लाया गया। इस वक्त आप देख सकते हैं, कैमरामैन आपको दिखा सके, यहाँ पर दोनों टीमें जो हैं वो वार्म अप कर रही हैं। आज जो है प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लेंगे। आपको बताते चलूँ कि पाकिस्तानी जो क्रिकेट टेस्ट टीम है उसका आज दूसरा दिन है प्रैक्टिस सेशन में, और जबकि वेस्ट इंडीज़ की टीम, मेहमान टीम ने कल आराम किया था और आज पहले दिन जो है प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लेगी। इस हवाले से जो है खसूसी तौर पर सिक्योरिटी के भी इंतजाम किए गए हैं। 28 किलोमीटर तवील जो है वो रूट है, जिस पर CCTV कैमरे और लाइट्स का जो है खातिर खा इंतजाम किया गया है। 400 से ज्यादा CCTV कैमरे लगाए गए हैं, जिसके लिए डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में कंट्रोल रूम भी कायम किया गया है। इसके अलावा 5000 से ज्यादा पुलिस एहलकार और अफसरान जो हैं वो स्टेडियम में और अतराफ में जो है वो ड्यूटी पर मामूर होंगे। जबकि स्टेडियम और अतराफ में जो है दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे, पुलिस, एलीट फोर्स, डॉल्फिन फोर्स, उनका भी जो है इजाफी गश्त जो है जारी रहेगा। जबकि पहला टेस्ट मैच जो है वो 17 जनवरी से मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। जी, इसके साथ ही न्यूज बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। हाजिर होंगे न्यूज हेडलाइंस के साथ।